शेर हिंदुस्तान आए हैं, शेर रजा आए हैं, मुफ्ती सलमान अजहरी आए हैं। मैं ये चाहता हूं जहां पर आकर हम रुके थे वहीं से हम फिर आगे बढ़ते हैं। हम रुके थे कहां आकर। अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाज़रीन, जेल से निकालने के बाद मुफ्ती सलमान अजहरी साहब का ये वीडियो तेज़ी से वायरल हो रहा है। चलिए इस वीडियो को देखते हैं, फिर बात करते हैं। कुछ देर की खामोशी है, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, इसलिए कि मुझे कोई शेर अब याद कराने की ज़रूरत नहीं और ना ही किसी के सामने कुछ बोलने की ज़रूरत है। हालात तो ऐसे थे कि जो नॉन मुस्लिम थे वो भी हमें जेल में देखकर यही कहते थे कि आप ही ने कहा ये फलां बात। हमने कहा अल्लाह तबारक व तआला ने तुमको भी याद करा दिया। मेरे अजीजों, सतीजा कार रहा है अजल से ता इमरोज, शरारे बू लहबी से चरागे मुस्तफ़वी। ये आजकल के मामलात नहीं, इब्तिदा से हक और बातिल के मारके होते रहे। लेकिन एक बात मैं आप सबको बताना चाहता हूं, मुजफ्फर को मुक़य्यद ना समझ ऐ सयाद। सैयदना मुजफ्फर हुसैन कछोछवी रहमतुल्लाह तआला अलैह जेल गए थे, कैद में थे, तब उन्होंने ये शेर कहा था कि मुजफ्फर को मुक़य्यद ना समझ ऐ सयाद, मेरी ये असीरी भी सुन्नत आबाई है। मेरे आबा व अजदाद की सुन्नत है जिस पर मैं अमल करके आ रहा हूं। मेरे बुजुर्गों की ये सुन्नत थी। बहरहाल जिनको जिस रास्ते से मुझे गुजारना था, लोगों के दिलों में ये ठंडक थी शायद कि जुबान बंद करके चंद दिनों के लिए कैद कर दिया जाए, मगर मेरा अकीदा ये था कि अल्लाह तबारक व तआला जब तक चाहे कि कोई उसके लिए पाबंदी नहीं कर लगा सकता। व इन यमसस्कल्लाहु बिदुर्रिन फला काशिफ लहु इल्ला हु। रब तआला फरमाता अगर अल्लाह ताला तुम्हें कोई मुसीबत दे तो उसके अलावा कोई टाल नहीं सकता। व इन यमसस्कल्लाहु बिखैरिन फला राद्द लिफज़लिही, और अल्लाह किसी को भलाई दे दे। प्यारे दोस्तों, अल्लाह जिसके साथ है उसे कोई कुछ नहीं कर सकता। मुफ्ती सलमान अजहरी जी के साथ अल्लाह है। आप लोग भी दुआ कीजिए कि मुफ्ती सलमान अजहरी साहब हक की बात कर सके, ईमान की बात कर सके। मौला तबारक व तआला अगर किसी को कोई मकाम अता कर दे तो हजारों कीड़ों के फड़फड़ाने से वो मकाम खत्म भी नहीं हो सकता। अल्लाह तबारक व तआला जिसको बढ़ाना चाहे उसके लिए कोई रास्ता रुकावट नहीं बन सकता। इसलिए कि हमने तारीख में देखा है, तयबंद लगे कपड़े पहनने वाले, पैरों में चप्पल नहीं थे, जिनके नाखून तक उखड़ जाते थे, लेकिन वो जब चलते थे कैसर और किसरा भी कांपते थे। जिनका ही ये नारा था टल न सकते थे जंग में अगर अड़ जाते थे, पांव शेरों के भी मैदान से उखड़ जाते थे, हक से सरकश हुआ कोई तो बिगड़ जाते थे। अरे तेग क्या चीज है, हम तोप से भी लड़ जाते थे। ये वो सहाबा किराम और असलाफ किराम, उनका ये मामूल था। बज़ाहिर उनके पास कोई असबाब नहीं थे, लेकिन लोगों का हुजूम और दीवानगी जो होती है, बाहर बैठा हुआ हर आदमी मुझे लेकर के डरता भी रहता है। इतनी भीड़ में जाते कैसे, आते कैसे। मैं एक ही बात करता हूं, दीवानों को दीवाना ही संभाल सकता है और पागलों को पागल ही समझ सकता है। मेरे अजीजों, निकल करके सहरा से जिसने उलट दिया था तख्ते रोमा को, सुना है कुर्सियों से मैंने कि वो शेर फिर होशियार होगा। सुना कि वो शेर फिर होशियार होगा। हमें यूं ही नहीं दबाया जाता, यूं ही नहीं पकड़ा जाता। बातिल कुव्वतों को हमेशा इस बात का डर है कि किसी मोहल्ले से मोहम्मद अरबी का शेर फिर कोई बेदार ना हो जाए। लेकिन जब तक अल्लाह ताला ने हमारी जुबान सलामत रखी है, जहां जहां जाएंगे हम हर एक को बेदार करते जाएंगे और हर कौम को, हमारी हर कौम के बच्चे को, हमारी कौम के हर बच्चे को बार बार हम ये बताते जाएंगे कि तुम मोहम्मद अरबी के शेर हो, कुत्ते नहीं हो। हाँ, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुत्ते हैं, दुनिया की गोटी और रोटी खाने वाले कुत्ते नहीं है। एक बात याद रखो, एक मसल मशहूर है, कौवा चला हंस की चाल, अपनी चाल भूल गया। इसी तरह से कुछ लोग अपनी चाल भूल जाते। तुम खैर उम्मत हो, कुरान ने तुम्हें खैर उम्मत कहा है, ये ताज तुम्हारे सर पर है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में होने का शरफ
پچھلے انبیاء کرام اس بات کی تمنا کرتے تھے اور اللہ تعالیٰ نے بن مانگے تمہیں اس نبی کی امت میں پیدا کیا. آج صرف اتنی بات میں کر کے جاؤں گا، نہ گھبراؤ مسلمانوں، ابھی خدا کی شان باقی ہے، ابھی اسلام زندہ ہے. دوستو آپ نے دیکھا ہوگا مفتی سلمان علیہ صاحب کو جیل بھیجا گیا منہ بند کرنے کے لیے، پھر بھی وہ آج بول رہا ہے، ہمت سے بول رہا ہے. اللہ ان کے ساتھ ہے. آپ لوگ بھی دعا کیجئے کہ ایسے ہی بولتے رہے، اللہ ان کے ساتھ ہے. ابھی قرآن یہی شعر تو ہم نے پڑھا تھا، لوگوں کو تکلیف بھی ہوئی. کیا ہم یہ نہ کہیں کہ قرآن باقی ہے اسلام باقی ہے؟ نہیں کہہ سکتے؟ ارے ہم تو اس وقت تک کہتے رہیں گے جب تک ہمارے گلے میں خرخراہٹ کی آواز باقی رہے گی. اسلام تھا، اسلام ہے، اسلام رہے گا. آپ سب کی ایک ذمہ داری ہے، ایک ذمہ داری ہے. تمہارے جوش کا اگر کسی نے غلط استعمال کر لیا تو بہت برا حال ہوگا. تمہارے پاس ایمان کی دولت ہے، عشق رسول کی دولت ہے، جوش و جذبہ ہے. مجھے اچھی طرح سے پتا ہے یہ مجمع جو جمع ہوا ہے نامردوں کا مجمع تھوڑی نہ ہے، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت میں آئے ہوئے لوگ. لیکن تمہارے جوش اور جذبے کو اگر کسی نے غلط استعمال کر لیا تو تمہاری زندگی بھی برباد ہے، آخرت بھی برباد. اسی لیے اپنے جوش کے ساتھ ہوش کا استعمال کرو. تمہاری جوانی، تمہاری چال چلن دنیا داروں کے لیے نہیں ہے، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. ایک بات مجھے بتاؤ نوجوانوں، اگر تمہاری زندگی اس بات پر آ گئی تو پھر ہمیں محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ایک بات یہ طے کر کے جاؤ، ہمارے پاس جو کچھ ہے، ہماری جو سانسیں چل رہی ہے، یہ بھی نام مصطفیٰ ہے. حضور کا نام نہ ہو تو ہماری عزت کا، ہماری زندگی کا بھی کوئی مطلب نہیں ہے. ہماری زندگی کا کوئی مطلب نہیں ہے. وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو، وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، اور وہ جو نہ ہو تو ہماری زندگی میں اگر نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا نام نکال دیا گیا تو چلتی پھرتی لاشیں ہیں، کوئی ویلیو نہیں، کوئی حیثیت نہیں ہوتی. اس لیے ایک بات، گانے بازے تماشے، یہ انٹرنیٹ پر بیٹھ کر خرافات کرنا، گیم، نشہ، اس سب چیزوں سے توبہ کر لو. اور ایک بات، اس بات پر آ کر جم جاؤ، زندگی یہ نہیں کسی کی کسی کے لیے، زندگی ہے نبی کی. ہماری زندگی کس کے لیے ہے؟ زندگی ہے نبی کی، نبی کے لیے. نہ سمجھ مرتے ہیں زندگی کے لیے، جینا مرنا ہے سب کچھ نبی کے لیے. اور اعلیٰ حضرت نے کیا کہا تھا، ہمارے پاس جو کچھ بھی ہے وہ کس کا ہے؟ دہن میں زبان تمہارے لیے، بدن میں ہے جان. یا رسول اللہ، ہم آئے یہاں اور اٹھے بھی وہاں، زمین و زمان، مکین و مکان. صبا وہ چلے کہ باغ پھلے، وہ پھول کھلے کے دن ہو بھلے، لوا کے تلے سنا میں کھلے رضا کی زبان. ہم سب کی زبان، بس کسی کی جے وجے کیوں پکارے، کیا غرض ہے؟ جھنڈے لے کر کے جو گھومتے رہتے ہیں، صبح الگ، دوپہر میں الگ، رات میں الگ. ہمارا وہ مذہب نہیں. کسی کی جے وجے کیوں پکارے، کیا غرض ہم کو؟ ہمیں کافی ہے سید اپنا نعرہ، یا رسول اللہ ہمیں کافی ہے سید اپنا نعرہ. میرے عزیزوں، ہم جن حالات سے گزر کر کے آئے اور دیکھا، یہ آپ سب کی محبتیں تھی، سب کی دعائیں تھی، جو رب تبارک و تعالیٰ نے مجھے مضبوط بنائے رکھا تھا. اور خوف اور ڈر نام کی کوئی چیز کبھی ہمارے اندر. اسلام تھا، اسلام ہے، اسلام رہے گا. اللہ مفتی سلمان اجاری صاحب کو ایسے ہی بولنے کی ہمت دے. اور خوف اور ڈر نام کی کوئی چیز کبھی ہمارے اندر آئی نہیں. ہم نے محسوس کیا ہے دائیں 100 بائیں 100 لوگ چل رہے ہو، ہمیں اس کی فکر نہیں تھی. ہم تو صرف اتنا جانتے تھے، فخر ہے اس بات پر قیدی بنا اس نام پر. لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ.